आज अभी बताए दिव्यांगुला दिनोत्सव, तो मैं एक बात बोलना चाहता हूं, ये दिव्यांगुल बोलने वाले जो हैंडीकैप है वो कैसे लेंस भी क्यों ना हो, फिजिकली क्यों ना हो, मेंटली क्यों ना हो, ऐसा कैसे लेंस भी हैंडीकैप हो, वो हैंडीकैप नहीं है। जो लोगों के पास सलाहियत है, जो लोगों के पास माल है, जो लोगों के पास जहन अच्छा है, वो लोग सलाहियत होने के बावजूद, माल होने के बावजूद, अच्छा जहन रखने के बावजूद जो दूसरों के लिए खर्च नहीं करते, वो लोग क्या है, दिव्यांगुल है। सब ये लोग दिव्यांगुल नहीं, वो लोग दिव्यांगुल। आज पूरे हिंदुस्तान के अंदर जो हालात चल रहे हैं, आप सब लोगों को बहुत अच्छी तरह से मालूम है। देखो, हिंदुस्तान की हालात और ये फिस्ताई ताकत, ये दोनों भी हमारे लिए नए नहीं है क्या नए? क्यों? जब से दुनिया के अंदर अंबिया आए हैं, तब से ही ये सिलसिला जारी है। कई नबियां आए हैं और जब जब आए हैं, अल्लाह के साथ साथ, दावत के साथ साथ, और जब जब उनके समाज के अंदर जो बुराई है, वो बुराई को रोकने का काम भी वो करे हैं। हमारे को सबसे आखिरी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में आए, तो उनको जब नबूवत नहीं मिली, वो तब क्या करते थे? हिल्फुल फुजूल बोलने के एक ऑर्गेनाइजेशन में काम करते थे। वो हिल्फुल फुजूल ऑर्गेनाइजेशन, खिदमत करना, गरीबों की मदद करना, ऐसे एक ऑर्गेनाइजेशन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काम करते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब नबूवत नहीं मिलने तक भी सादिक और अमीन कहा जाता था। आप सबको मालूम है। क्यों? कौन बोलते थे? काफिरा और यहूदियां बोलते थे, ये अमीन है, सादिक है, अच्छे इंसान है, सच बोलने वाले है, ईमानदार है बोलो। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब नबूवत मिली, जब नबूवत मिलने के बाद वो अल्लाह का एक अल्लाह की तरफ दावत देना शुरू करे, जो अमीन और सादिक बोलने वाले लोग इनको नऊज़ बिल्लाह एक जादूगर है बोलना शुरू करे, एक जादूगर है बोलना शुरू करे। लेकिन तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें जादूगर बोलने से या उन्हें रुकने से कभी भी उनका दावत का काम और हक की बात बोलना वो नहीं रोके। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी पूरी जिंदगी, मक्के के 13 साल की जिंदगी के अंदर वो इतना काम करे। आप सब लोगों को मालूम है, मैं ज्यादा डेप्थ में नहीं बोलना चाहता हूं क्योंकि वाकया बहुत सारे पढ़ने को होती। तो 13 साल की जिंदगी के अंदर उन्होंने काम कर को सब लोगों को दावत देने के बाद सिर्फ कितने लोग इस्लाम कबूल करे? तकरीबन 100 लोगों के अंदर। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से मदीने को हिजरत करे। हिजरत करने के बाद वहां का माहौल, अभी उधर इस्लाम नहीं था, उधर कोई भी साहबी नहीं थे, कोई नहीं थे। जब मदीने की जिंदगी के मदीने में जाने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कर रहे हैं? बहुत सारे लोगों से जो सलाहियतमंद लोग हैं, वो मुनाफिक हो, काफिर हो, कौन है जो यहूदियों के खिलाफ में जो काम कर रहे हैं, उनको सोप पे इकट्ठा करते हुआ वो क्या कर रहे हैं? बेहतरीन एक प्लान करके मदीने के अंदर काम शुरू करें। तो सबसे वर्ल्ड में बेस्ट लीडर कौन होता? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ऐसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें, हमारे लिए एक रोल मॉडल है। तो हमें भी अपनी जिंदगी के अंदर वो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह काम करे हैं, हमें भी उसी तरह काम करे, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारे को भी आइंदा आगे चलकर हमारी जो नस्ल आने वाली है उनको कामयाब दिखाता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब नबूवत नहीं मिली तो बहुत सारे लोग अच्छे बात ना करे। तो आज भी हिंदुस्तान के अंदर आप कब तक है तो खामोश बैठकर जिक्र करते, नमाज पढ़ते, तो कोई भी क्या भी नहीं बोलता, भाई अच्छे लोग भाई बोलते। जैसे ही आप हिंदुस्तान की हालात के ऊपर, हिंदुस्तान के जो फिस्ताई ताकत के ऊपर और हिंदुस्तान के अंदर रहने वाले अवाम के हक के लिए तब आप आवाज उठाना शुरू करते हैं, तो आपके ऊपर भी एक इल्जाम लगाया था। आप क्या है? दहशतगर्द है, आप क्या है? देशद्रोही है। ये इल्जाम आज हिंदुस्तान के अंदर लगाया जाता है। तो ये इल्जाम हमारे जब लगाते हैं हिंदुस्तान के अंदर, आप ये है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम खुश होना, हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में काम करते हैं। आज कई लोग अलग अलग लाइन से अलग अलग खिदमत अंजाम देते हैं, लेकिन आज खिदमत के साथ साथ हमारा हक के लिए, हमारे इंसाफ के लिए, हमारे हुकूक के लिए
آج ہم مانگنا نہیں ہے، حق کے لیے لڑ کر چھیننے کی حالت آج ہندوستان کے اندر ہے. آج ہندوستان کے اندر آپ کو معلوم ہے تقریباً 9 سال سے ایک فضائی طاقت کام کر لے کو ہے، اس کا نام ہے RSS، اور اس کی ایک ونگ ہے BJP. ابھی وہ حکومت کے اندر تقریباً 7 سال ہوا ہے حکومت کرتی ہے. تو یہ فضائی طاقت اور یہ BJP فضائی طاقت کی جو حکومت آج ہندوستان کے اندر جو کرنے کو ہے، ان کا ایک ہی مقصد ہے آنے والے اور ایک 4 سال 2024 کے اندر ہندوستان کو ایک ہندو راشٹر قائم کرنے کے مقصد سے وہ آگے بڑھتی ہیں. یہ حالات ہندوستان کے اندر دن بدن بدلتے رخ بدل رہا ہے، لیکن ہماری عوام جو ہمیں ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کیا کچھ بھی کر سکتے ہیں. ہمارے لیے اللہ تعالیٰ ایک قرآن دیا ہے، ہمارے لیے حدیث ہے، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ ہمارے سامنے رکھا ہے، لیکن ہمیں صرف اس کو پڑھنے تک کچھ خاموش ہو گئے، اس کی طرف عمل کرنے کے لیے آج بہت کم لوگ کام کرتے ہیں. یہ اس لیے میں بتا رہا ہوں آپ کو، آپ ایک نسوان ایک عورت سمجھ گئی تو ایک گھر سنبھلتا، ایک گھر سدھرتا، ایک قبیلہ سدھرتا، ایک خاندان سدھرتا. آگے چل کو پورے ہندوستان کے اندر نقشہ بدلنے والے آپ لوگ بن سکتے ہیں انشاءاللہ. تو اس لیے آج جو حالات ہندوستان کے اندر ہے یہ ہمارے نیا نہیں ہے. جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کام کرتے پورے کائنات کے اندر اسلام کا بول والا جو ہوا ہے، تو ہمیں بھی کیا کرنا ہے. آج ہندوستان کے اندر جو بھی قانون، جو کالا قانون، الحمدللہ ایک خوشی کی بات کیا ہے بولتے ہو، جب NRC کے ٹائم پہ حافظ صاحب پورے مدرسوں کے بچوں کو لے کر الحمدللہ ایک بہترین پارٹیسپیٹ کر کے ایک سکسیسفل ریلی کرے ہیں. یہ آپ سب کے لیے خوشی کی، ہمارے لیے سب کے لیے خوشی کی بات ہے. میں آپ کے سب کے لیے اپریشیٹ بھی کرتا ہوں الحمدللہ. ایسا یہ آج ہندوستان کے اندر عوام کے پبلک جو امت مسلمہ ہے، یہ امت مسلمہ کے اندر جنس کے لیے حالت معلوم ہے کیا چلتا ہے ہندوستان کے اندر، کون ٹارگٹ میں ہے، کیسا کام چل رہا ہے. لیکن عورتوں کے اندر اور بہت سارا زیادہ نالج ہمیں زیادہ جا کر ہمیں بولنے والے بننا ہے. کیوں بولتے ہو، آج سب سے زیادہ آج ہندوستان کے اندر کوئی ٹارگٹ میں ہے تو ہمارے مسلمان عورتیں ہیں. رقم سے آپ لوگوں کو معلوم ہے، فرسٹ آف آل ہندوستان کے اندر ایک لو جہاد بولنے کو چلے کو ہے. اس کے لیے ایک ونگ تو کیا ہے، ایک آرگنائزیشن بنا ہوا ہے فضائی طاقت کی طرف سے. یہ پورا آرگنائزیشن کیا ہے، صرف ان کا کام کیا ہے وہ بولتے ہو، جو مسلمانوں بچیاں جو پڑھ رہے ہیں، جو کالج جا رہے ہیں، ان کے پیچھے پڑنا، ان کو لو کرنا، ان کو ٹریپ کرنا اور ان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنا. اس کے ساتھ کیا کرنا ہے، ان کو ہندوؤں کی طرف بدلانا، نہیں رہے تو ان کی زندگی کو ختم کر دینا. آج ہندوستان میں یہ چلنے کو ہے ہر جگہ. الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، ہمارا ساؤتھ کے اندر اس کا اثر بہت کم ہے. جیسے ہی ہمیں نارتھ جاتی، جیسا مہاراشٹر ہے، مدھیہ پردیش ہے، اتر پردیش ہے، دلی ہے، ہریانہ ہے، وہ پورے طرف دیکھے تو آج ہر گلی کے اندر چند لوگ وہ کام رکھ کر کیا کرتی ہیں، لو جہاد کرتی ہیں. لیکن بدنام کسے کرتی ہیں، امت مسلمہ کرتی ہیں. انہوں کیا کرتی ہیں، لو جہاد کر کو مسلمانوں کے اندر تبدیلی کرنے کی کوشش کرتی ہیں. تو اسی لیے ہم سب لوگ یہ فرسٹ مدعا جو لو جہاد ہے، اس سے ہمیں پہلے ہمیں عوام کو بیدار کرنا ہے، ہم بیدار ہونا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے محلے کے اندر، گھر کے اندر بھی ہمیں بیداری پیدا کرنا. کیوں بولتے ہو، بہت سارے لوگوں کو معلوم نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے، جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم 13 سال کی زندگی میں محنت کرے تو 100 صحابہ کیا ہے اسلام قبول کرے، اسی طرح ہم بھی ہندوستان کے اندر جتنا بھی ہمیں کام کریں گے، بہت کم تعداد کے اندر لوگ کیا کریں، یہ بات کو ایکسپٹ کریں گے. پورے لوگ ایکسپٹ کرنا ضرورت نہیں ہے. کیوں، اللہ تعالیٰ بول دیا پورے لوگ جنتی نہیں بول کو. تو اسی لیے یہ پورے لوگ جو لوگ جتنے بھی ہمیں لوگوں کو بولتے ہیں، بہت سارے لوگ، کم لوگ کیا ہے یہ بات کو ایکسپٹ کر کو کیا ہے حق کے لیے آواز اٹھانے والے بنیں گے. تو اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہی حالات بدلتے ہوئے ایک طاقتور قوم بنتی، تو جتنے بھی لوگ جو باہر غلامگیری کر لے وہ ہے امت مسلمہ کے نام پہ، یہ پورے لوگ پھر بعد میں ہمارے کو گھر واپسی کریں گے. جس طرح مدینے کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا کر، جیسے پہلی جنگ ہمارے جنگ بدر جب
ہماری فتح حاصل ہوئی، اس کے بعد جنگ فتح حاصل ہوتے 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 جب اسلام کا غالب ہو گیا تو بہت سارے لوگ کیا کرے ہیں اسلام کے اندر، مالدار لوگ، بڑے بڑے طبقے لوگ کیا ہے اسلام کے اندر آنا شروع کرے. تو آج بھی ہندوستان کے اندر بہت سارے لوگ ویٹ کر لے کو ہے ایک پیارا مذہب اسلام کے اندر سب کے لیے برابری ہے، انصاف ہے، حق ہے، ظلم کے خلاف بات کرنے کے لیے اسلام ہے. تو لیکن اسلام آج حفاظت میں نہیں ہے. یہ سب کرنے والا اسلام ہے لیکن آج ہندوستان کے اندر اسلام حفاظت میں نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اسلام کے اندر رہنے والے لوگوں کو مارتے ہیں تو کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہے. تو ہم اسلام میں جا کر کیا کر سکتے ہیں؟ ہے بڑے بڑے آج دیکھو امریکہ کے اندر، آسٹریلیا کے اندر، ساؤتھ افریقہ کے اندر، اسپین کے اندر بھی. ابھی اسپین میں جب ہماری اسلامک حکومت تھی اس ٹائم وہ حکومت کو ختم کر دیا. الحمدللہ آج اسپین کے اندر بھی پھر اسلام کا دور شروع ہوا ہے الحمدللہ. تو کیوں شروع ہوا ہوگا بول تو وہاں کی حالات کے اوپر ان پہ کانفیڈنٹ کب ہے. تو ایک قوم طاقتور بنتی ہے، وہ قوم کے پیچھے بہت سارے لوگ آتے ہیں، لیکن ایک طاقتور قوم مظلوم بن کے مارا کھاتی رہتی ہے تو وہ قوم کو کون حفاظت کرنا. تو اسی لیے آج ہم سب لوگوں کی ذمہ داری ہے. آج ہندوستان کے اندر جو حالت چلنے کو ہے ہمارے اسلام کے خلاف، دستور کے خلاف، عوام کے خلاف جو حالات آج ہندوستان کے اندر چلنے کو ہے، یہ حالتوں کو بدلنے کے لیے سب سے پہلے اپنے آپ کو ہمیں بدلنے کی کوشش کرنا ہے نا. سورہ آیت ہے کو. اسی لیے آج ہمیں ان بدلے نہیں، ان بدلے نہیں، ان بدلے نہیں. سب سے پہلے ہمیں کیا کرنا، ارادہ کرنا ہندوستان کی حالات کے اندر جو بھی فسطائی طاقت جو کالا قانون بناتی ہے، عوام کے خلاف میں جو ظلم کرتی ہے، دستور کو ختم کرنے کی جو کوشش کرتی ہے، ہم پہلے میرا پہلا قدم میں بدلنا، اس کے بعد میرا گھر بدلنا. تو ہم ارادہ کریں گے تو انشاءاللہ ضرور اللہ تعالیٰ آنے والے دنوں کے اندر پھر ایک بار جس طرح ہم 900 سال حکومت کرے تھے اسی حکومت ہم اسلام کے حساب سے حق کے لیے، انصاف کے لیے، سب کو برابری دلانے کے بھی ایک دن انشاءاللہ ہمیں حکومت قائم کرنے والے ہیں. بھی کرے گا تب ہندوستان کے جنس نے ہیں عوام کے ساتھ ساتھ امت مسلمہ کے ساتھ ساتھ اور ہمارے قائدین، ہمارے عورتوں بھی روڈوں پر آ کر احتجاج کریں گے، جہاں تک کہ وہ جو لوگ جو فسطائی طاقت جو ہندوستان کے اندر سے اسلام ختم کرنے کی جو کوشش کر لے کو ہے اس کو روکنے کے لیے پہلے صف میں ہم بھی ٹھہریں گے. وہ تو انشاءاللہ آپ لوگ ہم بھی آنے والے بننا ہے. کیوں؟ آج کی حالت ایسے ہے، ایسے واقعے ہم کم جگہ بیان کرتے ہیں. کیوں بول تو یہ عوام بھی ہماری ایسی حالت میں گزرتی ہے. کوئی ایک ریڈی یا کوئی ایک نائڈو، کچھ ہمارے بڑے بڑے علماء، آج آپ کو لوگوں کو معلوم نہیں ہے 2014 سے پہلے بڑے بڑے انٹلیکچوئل، بڑے بڑے عالم، حافظ اور خالی لوگ جو فسطائی طاقت بی جے پی کے خلاف میں جو لوگ بات کر کو ہے، وہ لوگ جیسے ہی 2014 کے اندر بی جے پی کی جو حکومت بن گئی تو وہ لوگ ان کے بغل میں جا بیٹھ کو ہے. وہ لوگ خود بولتے ہیں ہمارے مسلمانوں کے اندر ان کے منہ سے بولنے خرما دے بھائی یہ بی جے پی اچھی، مسلمانوں کے لیے کیا بھی نہیں کرتی، آپ لوگ اچھے، بی جے پی کو ووٹ دو بول. لیکن ہم کو معلوم ہے بی جے پی کا ذہن کے پیچھے کون ہے؟ ایک فسطائی طاقت جو آر ایس ایس ہے. یہ ذہن رکھ کر جو بی جے پی کام کر رہی ہے وہ کس کے لیے بھی کمپرومائز نہیں ہے. وہ لوگ ان کا مقصد جو ہندو راشٹر بنانے کا مقصد ہے 1925 میں جب شروع کرے، یہ لوگوں کے ذہن کے اندر کوئی اللہ نہیں ہے، کوئی رسول نہیں ہے، کوئی قرآن نہیں ہے، کوئی حدیث نہیں ہے، لیکن ان کا ایک مقصد ہے ہندو راشٹر بنانا بول کے. وہ پورے اپنی زندگی کو، بہت سارے لوگ آپ جتنے بھی آج بی جے پی کے اندر بڑے بڑے منسٹر لوگ جو آج بیٹھ کو ہے وہ اپنی پوری زندگی کو سیکریفائس کرے سو ہے. کئی لوگ جیلوں کے اندر کئی لوگ زندگی گزارے کس کے لیے؟ کیا ان کے لیے آخرت ہے؟ ان کے لیے جنت ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. صرف ان کا مقصد ہندو راشٹر بنانا. تو یہ لوگ ان کے سیکریفائس، بہت سارے لوگ جیلوں میں، بہت سارے لوگ گھر چھوڑ کو چلے گئے، بہت سارے لوگ بیوے کو چھوڑ کو چلے گئے، اور بہت سارے لوگ اپنا مال قربان کر دیے، جان قربان کر دیے. حالانکہ پورے ہندوستان کے اندر 2 بار ان کو بین پابندی لگا دی تو 2 بار بھی انہوں چھپ کر کام کرے. ایسے لوگ 9-6 سال ہوا کام کرتے ہوا اللہ ان کو کامیابی دیا ہے. تو ہم لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، قرآن کو پڑھتے ہیں، حدیث کا عمل کرنے کی
अमल करते हैं तो हम लोग क्या चंद सालों के लिए हमें मेहनत करे, कुर्बानी करे तो अल्लाह ताला हमें रिजल्ट नहीं देता क्या? जरूर देता इंशाअल्लाह। क्यों बोल दो, एक प्रैक्टिकल तजुर्बा हमारा है, मैं बोलना चाहता हूं। तो पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया आपको मालूम है, अभी हाफिज साहब बताए, तो पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया जब शुरुआत ही 1980 पर 7 के अंदर, तो पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया सिर्फ एक कम तादाद के अंदर शुरुआत ही, तो इसको पूरा रोक कर प्रेजर डालने की कोशिश करे, लेकिन ये कोशिश जितना भी करे, फिस्ताई ताकत और हमारे अवाम भी हमारे को रोकने की कोशिश करे, फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह आगे बढ़ते गए। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला जो रास्ता बताया है और कुरान जो हमारे को गाइडलाइंस दे रही है, वो दो चीजों को हम पकड़कर आगे बढ़े तो अल्हम्दुलिल्लाह आज 30 साल हो गया है पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया शुरुआत होकर। पूरे हिंदुस्तान के अंदर हमें तकरीबन 28 स्टेट के अंदर काम करती ही। इसके पीछे हमारे ब्रदरों की कुर्बानी, सैक्रिफाइस, मैं वो बोलना चाहता हूं। जिस तरह बीजेपी आरएसएस जो सैक्रिफाइस करके हुकूमत में बैठे हैं 9 पर 6 साल के बाद, अल्लाह ताला चंद सैक्रिफाइस के और चंद कुर्बानी की वजह से अल्लाह ताला आज 30 साल के बाद हमारे को आज फिस्ताई ताकत बोलती है। हिंदुस्तान के अंदर कोई टक्कर लेने वाली कोई जमात, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, वो पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया है। ये अल्हम्दुलिल्लाह ये पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया का तो सिर्फ एक ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया एक तहरीक है। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के अंदर जिस तरह हम है, आप भी पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया में है, आप भी पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया में है। अल्हम्दुलिल्लाह आप सब लोगों की दुआएं, आप सब लोगों का ताउन की वजह से आज पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया को पूरे हिंदुस्तान की ताकत रोकने की आज कोशिश करती है। फिर भी पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया को रोक सकते नहीं है, तो ये सिर्फ आप लोगों की दुआ है और हमारे भाइयों की कुर्बानी। इसीलिए हम सब लोग अपने आप में सैक्रिफाइस का जज्बा, कुर्बानी का जज्बा हमें पैदा करना और हमें बोलना है, हमें पर्दे में हटे हुआ भी, हमारे पर्दे में हटे हुआ भी हम क्या कर सकते हैं। हम पर्दे में हटे हुआ भी दस्तूर को बचा सकते हैं, फिस्ताई ताकत को रोक सकते हैं, अवाम की तकलीफ को दूर कर सकते हैं। हमारे से जितना हो सकता वो पूरा ताउन करते हुआ हिंदुस्तान के दस्तूर और अवाम के उम्मत मुस्लिमा को और इस्लाम को खत्म होने से बचाने की जिम्मेदारी हम ले सकते हैं बोलने का इंशाल्लाह हमें एनआरसी में प्रूफ कर दो है। बोले बहुत सारे लोग क्या भाई मुसलमान औरतें बाहर नहीं आते, पर्दे में थी वाल रालू साहेब अजीब बोले, लेकिन दिल्ली के अंदर जब शाहीन बाग लगा तो बोले एक शाहीन बाग क्या होता है, बोले ऐसे कई शाहीन बाग पूरे हिंदुस्तान के अंदर लग गए। तो उनको वहां खलबली पैदा हुई, हमारे रैली, हमारे प्रोटेस्ट, हमारे एहतजाज, इसके अंदर हमारे औरतों को देखते हुए अरे इन्हों खाली पर्दे में शायद बाहर नहीं आते समझे थे, लेकिन आज पूरी आवाम के औरतें क्या है, आवाम रोडों पे है और औरतें खुद सामने आकर शाहीन बाग बना रहे हैं, तो उनके अंदर खलबली पैदा हुई। जब अमित शाह स्टेटमेंट दिया था हम एनआरसी सीए के बारे में एक कदम भी पीछे नहीं लेते बोलकर, आज अल्हम्दुलिल्लाह आप सब लोगों की कुर्बानी की वजह से आज एनआरसी सीए अमल करने हमारा मुश्किल होता होगा स्टेटमेंट दिया अमित शाह। ये क्या है? ये सैक्रिफाइस है, ये कुर्बानी है। हम लोग जो कुर्बानी करे हैं उसका नतीजा आज दुश्मन के मुंह से आया है। हमें हिंदुस्तान के अंदर एनआरसी सीए अमल करने में अभी दिक्कत है, हमें अभी अमल नहीं करते, काम होते सो पार्लियामेंट के अंदर। तो इसीलिए हम भी जिस तरह सहाबिया अपने आप को सैक्रिफाइस करके, कुर्बानी करके इस्लाम के लिए काम करे हैं, हमें भी अपनी जिंदगी के अंदर पर्दे में हटे हुआ और कुरान की तिलावत करते हुआ जब भी मौका पड़े, जब भी जरूरत पड़े, हम भी मैदान में आने के लिए इंशाल्लाह तैयार होना है। क्यों बोल तो आप सबको मालूम होना, एक दुर्गा वाहिनी बोले कि एक विंग है आरएसएस की, ये पूरा औरतों के लिए अंदर, औरतों के अंदर जाओ काम करती है। ये दुर्गा वाहिनी क्या है, औरतों के अंदर जाओ काम करते, उनका जहन क्या करते, चेंज करते। हमारे उम्मत मुस्लिमा के अंदर कॉलेजों में पढ़ने वाले बच्चों के अंदर तुम्हें देखो, एक 10 मुसलमान औरत बच्चा है वो, तो उनके साथ में 2 गैर क्या है और बच्चा सैले आते इनके, क्यों? इनका जहन साजिश करने के लिए। तो इसीलिए हम जहां जहां जो मैदान में हमें काम करने के लिए हमको मौका है, वो मैदान के अंदर इंशाल्लाह हमें काम करना है। हमें कोई सा राष्ट्र बनाने के लिए नहीं है, हमें अमन के लिए, हिंदुस्तान के दस्तूर बचाने के लिए, हमारे वजूद को बचाने के लिए इंशाल्लाह हमें क्या करना है, जहां जहां हमारे को जो मैदान है काम करने का, वो मैदान के अंदर हमारा जितना भी एफर्ट है, जो सैक्रिफाइस करते हुए हमें इंशाल्लाह काम करना है। तो हमें
इंशाअल्लाह उम्मीद है अल्लाह ताला से कि आने वाले नस्ल को, जो आने वाला हमारा जनरेशन है, इंशाअल्लाह उनको एक बेहतरीन जनरेशन देने का वादा आपको पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया इंशाअल्लाह करती है। कंडीशन क्या है? आप सब लोगों का साथ आना है इंशाअल्लाह। तो इसीलिए तो आप सब लोगों का साथ भी होना है, दुआ भी होना है, और उसके साथ साथ आपकी सैक्रिफाइस भी होना है। तो आज के दिन जो मुझे इधर बुलाया है, मैं आप सब लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हुए अल्लाह ताला हमारे को समझकर सही काम करने की तौफीक नसीब फरमाए। और मैं एक शायरी से मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ। कुछ देर की खामोशी है, कुछ देर की खामोशी है, फिर शोर आएगा। कुछ देर की खामोशी है, फिर शोर आएगा। आपका वक्त आया है, इंशाअल्लाह हमारा दौर आएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।